TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कैनेडियन वज़ीर आज़म की जानिब से ओटावा यूनिवर्सिटी में कैमरों पर पाबंदी पर तनकीद की गई। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म की जानिब से ओटावा यूनिवर्सिटी में कैमरों पर पाबंदी पर तनकीद की गई। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो कनाडा के मुतादिद रहनुमाओं में शामिल हैं जिन्होंने कनाडा में चीनी सफ़ीर कांग पियो के साथ ओटावा यूनिवर्सिटी के एक लेक्चर हॉल में तकरीब के दौरान कैमरों पर पाबंदी आयद करने पर तनकीद की। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि बीजिंग के कोविड-19 के खिलाफ क्रैकडाउन के दरमियान चीन में हर एक को अपने इजहार की इजाज़त होनी चाहिए। उनका ये भी कहना है कि ओटावा यूनिवर्सिटी को इस हफ्ते सहाफ़ियों को चीन के सफ़ीर की फिल्म बंदी करने से नहीं रोकना चाहिए था। बीजिंग, शंघाई, वुहान और कई दूसरे चीनी शहरों की सड़कों पर हज़ारों चीनी लोग गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान सिफर कोविड पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज के लिए कई दिनों से निकल आए हैं। दरअसल कनाडा में चीन के सफ़ीर ने ओटावा यूनिवर्सिटी में चीन और दुनिया 21वीं सदी में तरक्की, तिजारत और हुक्मरानी के उन्वान से एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया। मुख्तलिफ मीडिया के सहाफ़ी वहाँ मौजूद थे जब अचानक यूनिवर्सिटी ने कमरे में कैमरों की मौजूदगी पर पाबंदी के कांग के मुतालबात की तामील करने पर इत्तेफाक किया। यूनिवर्सिटी ने इमारत के बाहर उइगुरों की हिमायत में होने वाले मुजाहरे के मंजर को छुपाने के लिए ब्लाइंड्स को भी नीचे किया। ट्रूडो का कहना था कि मैं वाक़े की तमाम तफसीलात नहीं जानता, लेकिन मेरे लिए उन्होंने कैमरों पर पाबंदी लगाने में गलती की। मेरे नज़दीक उन्होंने कैमरों पर पाबंदी लगाते हुए एक गलती की। उन्होंने मजीद कहा कि मीडिया के लिए कनाडा में अवामी शख्सियात तक रसाई हासिल करना आम बात है। कई दूसरे सियासतदानों और माहिरीन ने भी यूनिवर्सिटी के फैसले की मजम्मत की। एक तहरीरी बयान में ओटावा यूनिवर्सिटी के तर्जुमान ने जोर देकर कहा कि अगर कैमरों को दाखिल किया गया तो उसकी कॉन्फ्रेंस मनसूख होने का खतरा है और कहा कि सहाफ़ियों को उस तक रसाई हासिल है। यूनिवर्सिटी ने अगली बार चीज़ों को मुख्तलिफ तरीके से करने का वादा भी किया, इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि यह अफसोसनाक सूरत हाल दोबारा पेश न आए। यूनिवर्सिटी मुस्तकबिल में कोशिश करेगी कि मीडिया की मुमकिना मौजूदगी पर तकरीबात के इनेकाद से पहले अपने मुकर्ररीन के साथ वाज़ेह हो। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए खुसूसी मौसमी बयान जारी किया गया है, जबकि ब्रिटिश कोलंबिया के जनूबी साहिल पर शदीद बर्फबारी के सबब हज़ारों अफराद बिजली से महरूम हो गए। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए खुसूसी मौसमी बयान जारी किया गया है, जबकि ब्रिटिश कोलंबिया के जनूबी साहिल पर शदीद बर्फबारी के सबब हज़ारों अफराद बिजली से महरूम हो गए। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो के लिए खुसूसी मौसमी बयान जारी किया गया, जिसमें शहर में 5 से 10 मिलीमीटर तक बारिश के साथ 30 से 50 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तेज़ हवाएं चलने का इम्कान जाहिर किया गया है। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से जारी बयान के मुताबिक बुध की दोपहर से शुरू होने वाली तेज हवाओं के सबब कमजोर तनसीबात मुतासिर हो सकती हैं, जबकि दरख्तों की शाखें भी टूट सकती हैं। मुख्तलिफ इलाकों में शहरियों को बिजली बंदिश का सामना भी हो सकता है। एनवायरनमेंट कनाडा का कहना है कि मगरिबी हवाएं बुध की दोपहर शुरू होने की तवक्को है और बुध की शाम तक जारी रहेंगी। शदीद सर्द महास के पेश नज़र हवाएं चलेंगी। 70 से 80 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने की पेशगोई की गई है। विभाग की मौसमियाती एजेंसी का कहना है कि ग्रेट लेक्स झीलों के मशरकी साहिलों पर तेज तरीन हवाएं चलने की तवक्को है, जहां हवाओं के झोंके 90 किलोमीटर फी घंटा तक हो सकते हैं। दूसरी जानिब ब्रिटिश कोलंबिया के जनूबी साहिल पर 30,000 से ज्यादा लोग बिजली से महरूम थे, जबकि मेट्रो वैनकूवर के कुछ हिस्सों को मिलाने वाला एक पुल मंगल की रात बंद कर दिया गया था क्योंकि इलाके में बर्फबारी जारी थी। बीसी हाइड्रो ने एक नोटिस जारी किया जिसमें हॉर्नबी जजीरे और डैनमैन जजीरे के रिहायशियों को बुध की सुबह तक बिजली के बगैर रहने के लिए तैयार रहने का मशवरा दिया गया, क्योंकि फेरी की मनसूखी का मतलब है कि अमला मुरम्मत के लिए आगे नहीं बढ़ सकता। कनाडा के महकमा कौमी दिफा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि चीनी एयरफोर्स ने मुतादिद बार कैनेडियन तैयारों को रोकने की कोशिश की है। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के महकमा कौमी दिफा ने इल्ज़ाम आयद किया है कि चीनी एयरफोर्स ने मुतादिद बार कैनेडियन तैयारों को रोकने की कोशिश की है। चीनी फौजी जेट तैयारों ने शुमाली कोरिया के खिलाफ पाबंदियों के नफाज की बैनुल-अक़वामी कोशिशों के एक हिस्से के तौर पर जापान से निगरानी के लिए परवाज करने वाले रॉयल कैनेडियन एयरफोर्स के गश्ती तैयारे को कई बार रोका। कनाडा के महकमा कौमी दिफा के एक तर्जुमान का कहना है कि कनाडा के CP-140 अरोरा तैयारे को मुतादिद मौके पर पीपल्स
لبریشن آرمی ایئر فورس نے آپریشن نیون کے دوران روکا، جو کہ مغربی بحر الکاہل کے علاقے میں کینیڈا کی مسلح افواج کی جاری پابندیوں کی نگرانی کا مشن ہے۔ محکمہ قومی دفاع کی ترجمان کے مطابق کینیڈا اپنی توقع میں واضح رہا ہے کہ تمام مداخلتوں کو محفوظ اور پیشہ ورانہ انداز میں انجام دیا جانا چاہیے اور بین الاقوامی فضائی حدود میں قانونی کارروائیوں میں رکاوٹ ڈالنے سے گریز کرنا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کینیڈین ایئر فورس کی بنیادی تشویش اس کے ہوائی عملے کی حفاظت ہے۔ اروڑا طویل فاصلے تک چلنے والا گشتی طیارہ اکتوبر کے اوائل میں جاپان کے شہر اوکیناوا میں تعینات کیا گیا تھا اور گزشتہ ہفتے برٹش کولمبیا واپس لوٹا تھا۔ اگرچہ کینیڈا معمول کے مطابق اس طرح کے ہوائی مداخلتوں کا انکشاف نہیں کرتا ہے، لیکن یہ معاملہ اس ماہ کے شروع میں ریاستہائے متحدہ کے وزیر دفاع لائیڈ جے آسٹن کے دورے پر اٹھایا گیا تھا۔ آسٹن نے ہیلی فیکس انٹرنیشنل سیکیورٹی فورم کو بتایا کہ ہم نے امریکی اور اتحادی افواج کے خطرناک PLA کو روکنے کی تعداد میں تیزی سے اضافہ دیکھا ہے، جس میں کینیڈا کے ہوائی جہاز بھی شامل ہیں، جو جنوبی اور مشرقی چین کے سمندروں پر بین الاقوامی فضائی حدود میں قانونی طور پر کام کر رہے تھے۔ امریکی دفاعی سربراہ نے چین پر الزام لگایا کہ وہ مغربی بحر الکاہل کے خطے اور بین الاقوامی نظام دونوں کو اپنی آمرانہ ترجیحات کے مطابق بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ کینیڈا کی مسلح افواج کے مطابق پچھلے سال ایک اروڑا طیارہ نے 21 پروازیں کی، جبکہ 19 اکتوبر اور 30 نومبر کے درمیان آپریشن نیون کے لیے اوکیناوا میں تعینات کیا گیا۔ کینیڈا کی فوج نے 2018 میں آپریشن نیون شروع کیا اور پچھلے سال اپریل 2023 کے آخر تک اس عزم کو بڑھا دیا۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے خبردار کیا ہے کہ چین کے میزائل ٹیسٹ اور جوہری ہتھیاروں واشنگٹن کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے خبردار کیا ہے کہ چین کے میزائل ٹیسٹ اور جوہری ہتھیار واشنگٹن کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں۔ چین کی بڑھتی ہوئی دفاعی طاقت نے امریکہ کو پریشان کر دیا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع نے کہا کہ اگلے 13 برس میں چین کے ایٹمی ہتھیاروں کی تعداد بڑھ کر 1500 ہو جائے گی۔ چین اپنے میزائل سسٹم اور فضائی نظام کو مزید بہتر بنا رہا ہے۔ اس وقت چین کے آپریشنل جوہری ہتھیاروں کے ذخائر 400 سے تجاوز کر چکے ہیں۔ چین کی افواج سے متعلق پینٹاگون کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین روایتی اور غیر روایتی ہتھیاروں کو جدید بنا رہا ہے۔ چین اپنے بیلسٹک میزائلوں کو جدید بنانے کے لیے بھی کام کر رہا ہے۔ یہ میزائل جوہری ہتھیاروں کو ہدف تک لے جانے کی صلاحیت کے حامل ہیں۔ چین نے 2021 کے دوران 135 میزائل تجربات کیے۔ چین کی فضائیہ تیزی سے مغربی فضائی افواج کے ہم پلہ ہونے کے لیے پیش قدمی کر رہی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ چین بحر الکاہل اور بحر ہند میں فوج کو جارحانہ اقدامات کے لیے تیار کر رہا ہے۔ حالیہ مہینوں میں چین نے تائیوان کے قریب بھی بڑے پیمانے پر فوجی مشقیں کی ہیں۔ اگرچہ تائیوان کے ارد گرد چین کی فوجی سرگرمی میں کمی آئی ہے، لیکن یہ اب بھی خطرات موجود ہیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال چین کے بیلسٹک میزائل تجربوں کی تعداد دنیا کے باقی ممالک کے تجربوں کی مجموعی تعداد سے بھی زیادہ تھی۔ چین تیزی سے اپنی فوجی طاقت اور پھیلاؤ میں اضافہ کر رہا ہے۔ چین عالمی بالادستی کی شدید خواہش رکھتا ہے، تاہم چینی کمیونسٹ پارٹی کے اندرونی مسائل کے باعث اسے چیلنج درپیش ہیں۔ چین سے متعلق پینٹاگون کی رپورٹ کانگریس کو پیش کی جائے گی۔ نیٹو نے یوکرین کو مزید ہتھیار فراہم کرنے اور روسی حملوں سے تباہ ہونے والی توانائی کے بنیادی ڈھانچوں کو ٹھیک کرنے کا اعلان کیا ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ نیٹو نے یوکرین کو مزید ہتھیار فراہم کرنے اور روسی حملوں سے تباہ ہونے والے توانائی کے بنیادی ڈھانچوں کو ٹھیک کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ یوکرین کو مسلسل فوجی امداد فراہم کرنے پر روس نے خبردار کیا ہے کہ یوکرین میں امریکہ کی گہری ہوتی مداخلت خطرات بڑھا دے گی۔ بخارسٹ میں ایک سربراہی اجلاس میں نیٹو کے سیکریٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ نے ماسکو پر الزام لگایا کہ وہ موسم سرما کو جنگ کے ہتھیار کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ روسی حملوں نے لاکھوں یوکرینی باشندوں کو منجمد درجہ حرارت میں بجلی اور بہتے پانی سے محروم کر دیا ہے۔ جینس اسٹولنبرگ نے کہا کہ یوکرین ایک نہ ایک روز نیٹو اتحاد میں ضرور شامل ہوگا۔ اسی عمل کو روکنے کے لیے روس نے یوکرین پر حملہ کیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ امریکہ کا یوکرین میں بڑھتا عمل دخل تنازع کو بڑھا دے گا۔ ماسکو سے روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے کہا کہ یوکرین پر امریکہ اور روس کے مذاکرات نہیں ہو رہے۔ اس معاملے پر امریکہ اور روس کا موقف یکسر مختلف ہے۔ روسی حملے کے بعد سے امریکہ اور یورپی ممالک یوکرین کو فوجی امداد فراہم کر رہے ہیں۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔